Dear students, so today's topic is poem The Tale of Castor the Dragon, written by Ogden Nash. इसका पूरा नाम फ्रेडरिक ओगडन नैश, जो 19 अगस्त 19 अगस्त 1902 को बॉर्न हुआ और मई 1971 को इसकी डेथ हुई। ये अमेरिकन पोइट है और इसी की ये पोएम लिखी हुई है। एक्चुअली ये पोएम हमने सुने होंगे ऐसे बहुत से वाक़े, ऐसे इंसानों के बारे में जो बुज़दिल दिखाई देते हैं, जो डरपोक नज़र आते हैं, लेकिन किसी स्टेज पे या किसी वक्त पे वो इतने बहादुर का काम करते हैं कि सब लोग हैरान और दंग रह जाते हैं। इसी तरीके की ये पोएम है। इसमें एक लड़की बेलिंडा, इसका नाम है, उसकी कहानी दिखाई है। उसके कुछ पेट्स जिसमें किटन है, माउस है, डॉग है और एक ड्रैगन है। और अब मैं स्टेंजा वाइज पढ़ के आपको एक्सप्लेन करूँगा। Belinda lived in a little white house with a little black kitten and a little grey mouse, and a little yellow dog and a little red wagon, and a really truly little pet dragon. बेलिंडा एक लड़की जो कि एक छोटे से वाइट हाउस में रहती है और उसके पास एक ब्लैक किटन है एंड ए ग्रे माउस जो इसके पेट्स, और एक येलो डॉग है एंड लिटिल पेट ड्रैगन। यहाँ पे रियली और ट्रूली जो है, दीज आर द राइमिंग वर्ड्स ये पोएट ने यूज़ किए हैं। और बेलिंडा के कितने पेट्स हैं? एक किटन है, ग्रे माउस है और डॉग है जो कि येलो है और एक ड्रैगन है। अब दूसरे स्टेंजा में, नाउ द नेम ऑफ द लिटिल ब्लैक किटन वाज इंक एंड द लिटिल ग्रे माउस शी कॉल्ड हिम ब्लिंक and the little yellow dog was sharp as mustard, but the dragon was covered and she called him custard. अब यहाँ पे इनका नाम बताया गया है कि जो ब्लैक किटन थी वो उसका नाम रखा गया था इंक, क्योंकि वो इंक की तरह ब्लैक थी। और जो ग्रे माउस उसको लिखा गया था, उसका नाम रखा है ब्लिंक। ब्लिंडा उसको ब्लिंक कहती थी क्योंकि वो बहुत तेज़ थी, इसलिए उसको ब्लिंक कहा। और जो डॉग है वो येलो है, इसीलिए इसको मस्टर्ड कहा। ठीक, बट जो लेकिन जो ड्रैगन है वो कवर्ड था, बुज़दिल था, डरपोक था, इसीलिए बेलिंडा उसको कस्टर्ड कहती थी। यहाँ पे ये बात कुछ हैरान सी लगती है कि ड्रैगन इतना बड़ा जानवर, डरपोक, वो कवर्ड हो सकता है, बुज़दिल हो सकता है। यहाँ पे कस्टर्ड द ड्रैगन हैड बिग शार्प टीथ। अब यहाँ पे उसकी कुछ अपीयरेंस, फिजिकल अपीयरेंस दिखाई गई कि ड्रैगन की शक्ल सूरत कैसी, and spikes on top of him and scales underneath, mouth like a fireplace chimney for a nose, and really truly daggers on his toes. यहाँ पे पॉइंट बताता है कि कस्टर्ड जो थे उसके दांत बहुत तेज थे, उसके जिस्म पे जो स्पाइक्स थे, स्केल्स उसके जिस्म के नीचे, वो उसकी वो स्किन या चमड़ी जो बहुत मजबूत होती है, क्या कि उसको कोई पीछे से हमला ना कर सके, वो बहुत ही मजबूत होती है। और उसका मुंह जो है वो एक आग की, ठीक, एक चिमनी जो, और उसके नोज से चिमनी जहाँ से धुआं निकलता है, और उसका मुंह जो है वो एक आग फेंकने की जगह थी। उसके मुंह, इसका मतलब उसके मुंह से आग निकल रहा था और उसके नाक से धुआं निकल रहा था। अब ये समझ सकते हैं कि वो कितना खतरनाक जानवर है। और उसके जो टोज थे वो सीधे बिल्कुल चाकू की तरह तेज थे, डैगर्स। ठीक, ये इसकी फिजिकल अपीयरेंस दिखाई गई। बेलिंडा was as brave as a barrel full of bears, and Ink and Blink chased the lions down the stairs,
Mustard was as brave as a tiger in a rage, but Custard cried for a nice safe cage. یہ کہتا ہے کہ بلنڈا اتنی بہادر تھی کہ جیسے اس کے اندر بہت سارے بالوں کی طاقت بری ہوئی تھی. فل آف ایئرس، بیرل فل آف ایئرس، جیسے کہ اس کے اندر بہت سارے بالوں کی طاقت بری ہوئی تھی. اتنی بریو تھی بلنڈا. اینڈ انک اینڈ بلنک چیزڈ لائنز ڈاؤن دا اسٹیئرس. اور انک اور بلنک اتنے تیز تھے کہ یہ شیر جو لائنز ہوتے ہیں ان کے وہ پیچھا کر رہے تھے، وہ اتنے تیز تھے، وہ بھی ڈرتے نہیں تھے. مسٹرڈ واز ایز بریو ایز اے ٹائگر ان اے ریج. اور جو مسٹرڈ کتا تھا وہ بھی اتنا بہادر تھا کہ وہ جیسے ہونہار شیر گھورتا کیا بولتے ہیں اس کو، گرارتا ہے. ٹھیک، تو اسی طرح کتا بھی بہادر تھا ٹائگر کی طرح. بٹ کسٹرڈ کرائڈ فار اے نائس سیف کیج. لیکن جو ڈریگن تھا جس کا نام کسٹرڈ رکھا گیا تھا وہ ہمیشہ اپنے لیے سیف جگہ ڈھونڈتا رہتا تھا کہ مجھے جگہ چاہیے، کیونکہ وہ کورڈ تھا. بلنڈا ٹکلڈ ہم. شی ٹکلڈ ہم مرسفلی. ٹکلڈ ہیئر مینز تانے دینا، گدگدی کرنا. بلنڈا اس کو ہمیشہ تانے دیتی تھی یا گدگدی کرتی تھی اور بے رحمی سے کرتی تھی. ایک بلنک اینڈ مسٹرڈ دے روڈلی کالڈ ہم پرسیول. اور ایک بلنک یہ سب they all sat laughing in the little red wagon at the really truly cowardly dragon. یہ سب اس کو تانے دیتے تھے. ایک بلنک، مسٹرڈ یا بلنڈا اس کو گدگدی کرتے تھے اور اس کو تانے دیتے تھے، اس کو چھیڑتے تھے اور اس کے اوپر ہنستے تھے. ٹھیک، کس کے اوپر؟ اور کہتے تھے کہ آپ اتنے بڑے ہو، ہاں وہ اتنے بڑے ہو کہ بھی آپ بزدل ہو، ڈرتے ہو. پھر بلنڈا giggled till she shook the house, and Blink said Rack, which is giggling for a mouse. Ink and Mustard rudely asked his age, and Custard cried for a nice cage. بلنڈا یہ سب، بلنک، انک، یہ کیا، یہ تب تک اس گھر میں اس کے ساتھ چھیڑتے رہتے تھے، اس کو مزاق کرتے تھے، اس کے اوپر ہنستے رہتے تھے. اور جب بھی مسٹرڈ یہ کتا جو تھا وہ اس کو ہمیشہ جب وہ اپنے لیے جگہ ڈھونڈتا تھا تو اس کو کہتا ہے کہ آپ کی ایج کیا ہے. حالانکہ وہ چھوٹا تھا لیکن ڈرتا تھا، ڈرپوک تھا، اسی لیے اس کو کسٹرڈ کہتے تھے. تو پھر suddenly they heard a nasty sound, and Mustard growled. They looked around. Meow, cried Ink, and oof, cried Glinda, for there was a pirate climbing in the window. لیکن اچانک یہ سب ہوتے ہوئے اچانک انہوں نے ایک بہت ہی خطرناک آواز سنی. مسٹرڈ جو کتا تھا، گراؤلڈ، وہ آوازیں نکالنے لگا اور ہر کوئی ادھر ادھر دیکھنے لگا. میو کرائڈ انک، جو انک تھی اس نے آواز نکالی، اینڈ بلنڈا کو اوہ کی آواز نکلائی. فار دیر واز اے پیریٹ. اور جب انہوں نے دیکھا کہ وہاں پہ ایک پیریٹ تھا، ڈاکو تھا. وہ ونڈا، ہیئر ونڈا از the plural of window, but it has been here used with the rhyming for the rhyming Belinda. تو یہاں پہ جب انہوں نے آواز سنی ایک ڈاکو آیا تھا، وہ کھڑکی سے ان کے اس گھر میں گھسا تھا، تو سب پریشان ہوئے کہ یہ کیا ہوا. تو یہ پوائم، اس کا باقی حصہ ہم کل پڑھیں گے. اس پوائم کی جو رائمنگ اسکیم ہے وہ ہے AABB. ہیئر house, this sound is rhyming with the mouse, so here it is AA, age, cage. These are another rhyming words, so AABB is the rhyming scheme of this poem. So thank you, students.